अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू आम इंसान शो। और हम हमेशा की तरह वो बातें अपने शो में शामिल करते हैं जिसमें आम इंसान से रिलेटेड बहुत सारी मालूमात की बात हो, फ़ायदे की बात हो और वो बातें हों जो उसके काम आ सकें। आज के इस प्रोग्राम में एज़ यूजुअल हमारे मेहमान हैं राजा पाकिस्तानी साहब और उनसे हम बहुत सारे सवाल पूछेंगे और वेलकम करते हैं जी राजा साहब को। जी, राय साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन। आप सुनाएँ कैसा ठीक-ठाक हैं? गुज़रा आज का दिन? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जी, बेहतरीन दिन गुज़रा मेरा। आप सुनाइए, आपका दिन कैसा गुज़रा? आज बहुत अच्छा दिन गुज़रा जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त दिन गुज़रा। ज़बरदस्त, बस थोड़ी एक्सीलेंट। गर्मी है आजकल मौसम में, अदरवाइज़ ठीक है। अच्छा, लाहौर के अंदर बड़ा अच्छा मौसम बना हुआ है क्योंकि बारिश हुई और उससे बेहतरीन मौसम कल से लाहौर में बना हुआ है। तो कुछ अच्छा, तब्दीली आई है क्योंकि उससे पहले बहुत सख्त गर्मी थी। जी, राय साहब मैं ये चाह रहा हूँ कि सारी दुनिया के अंदर एक शैडो मिनिस्टर का कांसेप्ट होता है, जो बदकिस्मती से हमारे पाकिस्तान में तो नहीं है, क्योंकि हमारी सरकार के अपने मिनिस्टर ही पूरे नहीं होते। तो आप चूँकि जहाँ आप बहुत सारे काम इंसानी फलाह के करते हैं, वहाँ आप सियासत में भी माशाल्लाह बेहतरीन किरदार अदा कर रहे हैं। तो ये फरमाइए कि ये शैडो मिनिस्टर जो है, ये क्या होता है और पाकिस्तान में क्या रोल प्ले कर सकता है? अच्छा आज आप सोशल टॉपिक नहीं लेके आए, आज आप सियासी बात करना चाह रहे हैं। सियासी टॉपिक है, सियासी बसीरत भी होनी चाहिए। सही है, ज़बरदस्त। बहुत अच्छा सवाल है जी आपका। शैडो मिनिस्ट्री जो है ये बेसिकली दुनिया में तो ये होता है कि एक हुकूमत होती है और एक अपोज़िशन होती है और हुकूमत के हर मिनिस्टर के मुकाबले में अपोज़िशन के पास एक शैडो मिनिस्टर होता है, जो वही काम करता है, जो हुकूमत करती है। इसके पास सिर्फ़ इख्तियारात नहीं होते। ये हुकूमती पॉलिसियों को क्रिटिसाइज़ करते हैं, उनको इम्प्रूव करने के लिए कोशिश करते हैं और अपनी सजेशन देते हैं कि अगर इनकी जगह हम होते तो हम क्या करते? और इन्होंने जो गलतियाँ की हैं, उनकी निशानदेही करते हैं और उस पॉलिसी को बेहतर बनाने के लिए अपनी तजावीज़ देते हैं। तो पाकिस्तान में ऐसा कल्चर नहीं है बदकिस्मती से और इससे क्या होता है कि जो शैडो मिनिस्टर होता है, वो उसकी तरबियत होती रहती है साथ-साथ। वो अपने सब्जेक्ट के ऊपर फ़ोकस होता है और जब ये अपोज़िशन पार्टी हुकूमत में आती है, तो इनके जो पहले शैडो मिनिस्टर होते हैं, वही फिर मिनिस्टर बन जाते हैं और वो ट्रेंड होते हैं और वो पॉलिसीज़ को बेहतर समझते हैं और इससे उन जो सियासी जमातें हैं उनको भी फ़ायदा होता है, मुल्क को भी फ़ायदा होता है और शैडो मिनिस्टर्स को एक बज़ाते खुद भी फ़ायदा होता है। तो पाकिस्तान के अंदर ये कल्चर नहीं है। आम इंसान पार्टी जो है ये पाकिस्तान की एक पहली पार्टी है जो शैडो मिनिस्ट्री का कल्चर लेके आई है और आम इंसान पार्टी जो है वो चाहती है कि हम शैडो मिनिस्ट्रीज़ को ना सिर्फ़ हम उस नहज पे पॉलिटिकल एंगल से देखें, बल्कि हम कारोबारी एंगल से भी इसको देखें। तो हमारे नज़दीक जो है जो शैडो मिनिस्ट्री है, वो सिर्फ़ पॉलिटिकल वर्क नहीं है, वो एक कारोबारी ज़िम्मेदारी भी है, एक कारोबारी एंटरप्रेन्योरशिप का काम भी है। तो हम ये समझते हैं कि जो हमारा आम इंसान पार्टी का शैडो मिनिस्टर है, वो एक ऐसी शख्सियत है जो मुख्तलिफ़ अमूर पर महारत रखता है। वो किसी एक इश्यू पे मिसाल के तौर पर पानी का इश्यू है हमारे मुल्क में बड़े-बड़े शहरों में पानी नहीं है। तो अब शैडो मिनिस्ट्री की ज़िम्मेदारी क्या है? शैडो मिनिस्ट्री की ज़िम्मेदारी ये है कि वो पानी के मसले को समझे और दुनिया भर में जहाँ और मुल्कों के अंदर भी पानी का मसला है, तो या उन ममालिक को स्टडी करे जिनके पानी के मसाइल थे, उन्होंने क्या तरीके अडॉप्ट किए, किस तरीके से
अपने पानी के मसले को हल किया या हल करने के प्रोसेस में है। दुनिया मसाइल को किस तरह से देख रही है, हमें एक ऐसे बंदे की ज़रूरत है हर मसले के लिए जो उस मसले को माफ़ी चाहता हूँ, जो उस मसले को इंटरनेशनल लेवल पे अंडरस्टैंड करे, सॉल्यूशंस ढूंढे और पाकिस्तान के लोकल एनवायरनमेंट के मुताबिक उन सॉल्यूशंस को कस्टमाइज करके लागू करे, इम्प्लीमेंट करे, हुकूमत को तजावीज़ दे और अपनी प्राइवेट कैपेसिटी में उसके ऊपर काम करे ताकि वो मसाइल जो हैं वो हल हो जाएं और उनको हम बेहतर अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो। जब आम इंसान पार्टी हुकूमत में आए, इक़्तिदार मिले, इख्तियारात मिलें, तो फिर वो उन पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट कर सके और उसके नतीजे में जो मसाइल हैं उन्हें फौरी तौर पर और बेहतरीन सॉल्यूशन दे सके और उन्हें हल कर सके। तो राय साहब, मैं आपकी गुफ्तगू से ये समझा कि जितनी भी मिनिस्ट्रीज एग्जिस्ट करती हैं किसी भी मुल्क में, और बिल्कुल उस तरह हमारे मुल्क के अंदर, उन सब का शैडो मिनिस्टर पॉसिबल है। जी बिल्कुल पॉसिबल। अच्छा, क्या मुझे इसको जी फिर जी से समझ लीजिए कि नंबर एक तो ये पॉलिटिकल शैडो मिनिस्टर्स हैं जो पॉलिटिक्स पे बात करेंगे। दूसरे, आम इंसान पार्टी ने जो नई चीज रोशनास कराई है वो ये है कि ये नॉन पॉलिटिकल भी हो सकते हैं। ये किसी बिजनेस के मसले पे भी शैडो मिनिस्टर बन सकता है। मिसाल के तौर पर बड़ी फनी सी चीज है, लेकिन सुनने में आपको शायद ऐसा फील हो, लेकिन हकीकत ये है कि हम चाहते हैं कि आलू का, प्याज का, टमाटर का, गंदम का शैडो मिनिस्टर बनाए। जितनी हमारी पैदावार होती है हम हर एक आइटम का एक शैडो मिनिस्टर बनाएं। अब वो क्या करेगा? शैडो मिनिस्टर जो है वो उस फसल का माहिर होगा, क्योंकि वो उसको पता है कि अगर हम आलू की बात करें तो आलू दुनिया में कहाँ-कहाँ पैदा होता है, सबसे अच्छा आलू कहाँ पैदा होता है, सबसे सस्ता आलू कहाँ पैदा होता है, सबसे जो टेस्टी आलू है वो कहाँ पैदा होता है। ये इन्फॉर्मेशन जो है ये उसके पास होंगी। फिर कहाँ से ये पैदा कहाँ होता है और इसकी ज़रूरत कहाँ है, कौन से मुल्कों को आलू की ज़रूरत होती है। अब वो मुल्क जो हैं जहाँ ज़रूरत है और जहाँ ज़्यादा उगता है, तो वो तजारत में अपना एक प्राइवेट नेटवर्क बना सकता है। ज़रूरी नहीं है कि वो सियासत करे। शैडो मिनिस्टर जो है वो अपना एक प्राइवेट नेटवर्क बना के इम्पोर्ट एक्सपोर्ट शुरू कर सकता है और बहुत ज़्यादा बिज़नेस इसको बना सकता है, पैसे कमा सकता है। तो मैं ये समझता हूँ कि इसी तरह से बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं। अब आप सोच लें कि हमारे यहाँ क्या-क्या उगता है और क्या-क्या बनता है। अगर लाखों प्रोडक्ट हैं, करोड़ों प्रोडक्ट्स हैं बल्कि, तो करोड़ों शैडो मिनिस्टर बन सकते हैं। लाखों हर प्रोडक्ट का एक शैडो मिनिस्टर हो। तो ये पूरी एक साइंस है। अब मोबाइल फ़ोन बन रहे हैं, कौन से मोबाइल फ़ोन ऐसे हैं जिनकी ज़रूरत है मुल्क में? वो हमारे मुल्क में क्यों नहीं बन रहे? कौन सी कमी है? पैसे की कमी है, अकल की कमी है, टेक्नोलॉजी की कमी है, कहाँ कमी? तो अगर हमारे पास शैडो मिनिस्टर्स होंगे तो वो गाइड करेंगे हुकूमत को भी, अवाम को भी, और उसके नतीजे में मुल्क के अंदर एक रेवोल्यूशन आएगा। अगर आप ज़रा तसव्वुर कीजिए कि हमारे पास तो माहिर ही कोई नहीं है ना, हमारे पास आलू का माहिर कोई नहीं है, हमारे पास टमाटरों के माहिर कोई नहीं है, हमारे पास एक्सपोर्ट करने के लिए लोग नहीं हैं, हमारे पास मैकेनिज़्म नहीं है, सिस्टम्स नहीं है, ट्रेनिंग्स नहीं है। तो ये कौन करेगा? ये शैडो मिनिस्ट्री की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने जिस भी शोबे को उन्होंने चूज़ किया है, वो उस शोबे के अंदर एक रेवोल्यूशन लेके आएँ। उसके अंदर सिस्टम्स बनाएँ, वहाँ लोगों को जोड़ें, उसके अंदर ई-कॉमर्स इन्वॉल्व करें, वैल्यू एडिशन करें और फिर दुनिया भर को एक्सपोर्ट करें या दुनिया भर से इम्पोर्ट करें। जहाँ से चीज़ें हमें सस्ती मिल सकती हैं, हम वो दुनिया से लेके आएँ और जहाँ हम अपनी चीज़ें महँगी बेच सकते हैं, हम दुनिया को एक्सपोर्ट करें। ये काम है शैडो मिनिस्ट्री का।
यानी आप ये कहना चाहते हैं कि जितने चाहें हम शैडो मिनिस्टर बना सकते हैं, उनका कोई खर्चा भी नहीं होगा, और वो जो शैडो मिनिस्टर होगा वो अपने काम का एक प्रोफेशनल सब्जेक्ट होगा उसका, और उसमें पर वो फुल फ्लैज प्रोफेशनल होगा। जी बिल्कुल 100%। और वो क्योंकि हमें तो ये प्रोफेशनल रौनक ऐसा प्रोफेशनल होगा जिसके पास दुनिया भर का नॉलेज है, यानी अपने मुल्क का नॉलेज नहीं है, उसके पास दुनिया भर का नॉलेज है, और फिर उसके पास नॉलेज भी है, उसके राबते भी हैं दुनिया भर के फार्मर्स के साथ। अगर आलू की शैडो मिनिस्ट्री की हम बात करें, सब्जियों की शैडो मिनिस्ट्री की बात करें, तो उसके दुनिया भर के फार्मर्स के साथ डायरेक्ट राबते होंगे, दुनिया भर की एग्रीकल्चर मिनिस्ट्रीज के साथ उनके राबते होंगे। वो पूरी दुनिया का एक पढ़ा लिखा शख्स होगा। जी, हम एक तो अली अदनान साहब को वेलकम करते हैं जी, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया आपका अली साहब। और जो मैं राजा साहब की बात से समझा हूँ, उसके मुताबिक जो काम जिसको आता है उसका वो बेहतरीन शैडो मिनिस्टर बन सकता है। जैसे हमारे अली अदनान साहब हैं, तो ये ई कॉमर्स को बहुत अच्छी तरह समझते हैं, तो गोया इनको हम ई कॉमर्स का काम सौंप सकते हैं। जी जी बिल्कुल। बिल्कुल। अगर लोग पाकिस्तानी इस कॉन्सेप्ट को समझ जाएं, तो पाकिस्तान में कोई बेरोजगार नहीं रहेगा। कोई एक ऐसा बंदा नहीं रहेगा जिसको जॉब की तलाश हो, क्योंकि अगर हम सिर्फ 100 ज्यादा नहीं, सिर्फ 100 शैडो मिनिस्ट्रीज बना लें, तो पाकिस्तान से गुर्बत खत्म हो सकती है। और इस शैडो मिनिस्ट्री का कोई खर्चा भी नहीं है कि कमीना बड़ी हो गई है तो बड़ी एक्सपेंसिव हो गई है, मुल्क पे बड़ी भारी है। कोई खर्चा नहीं है। सबसे खूबसूरत बात यह है जबरदस्त। कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। सिर्फ आपने अपना टाइम देना है और थोड़ी सी ट्रेनिंग लेनी है, उसके बाद आप खुद चल पड़े। अच्छा, मैं आपसे राय साहब अगला सवाल यही करने वाला था कि शैडो मिनिस्टर जो है, देखिए ये मिनिस्टर का वर्ड बड़ा अट्रैक्टिव है खुसूसन पाकिस्तान में, तो डेफिनेटली कोई भी जी शौर आदमी ये बनना चाहेगा। तो उसकी जिम्मेदारियां क्या हैं, ठीक है, उसने क्या क्या काम करने हैं, इसको जरा तफसील से बयान करो। जी, एक तो ये है कि इसकी ये है क्या शैडो मिनिस्ट्री, मैंने थोड़ी सी इस पे रोशनी डाली है। हमारी वेबसाइट है जी aaminsan.com। aaminsan.com पे एक लिंक है शैडो मिनिस्टर्स का। तो शैडो मिनिस्टर्स को जो डिफाइन किया है, मैं उसको पढ़ के आपको सुनाता हूं ताकि ज्यादा आसानी से बात समझ में आ जाए। तो इसमें लिखा है कि शैडो मिनिस्टर क्या है। आम इंसान पार्टी बजा तौर पर यकीन रखती है कि आम इंसानों की भरपूर शमूलियत के बगैर सियासी अमल वकूअ पजीर नहीं हो सकता। आम इंसान पार्टी पाकिस्तानियों को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया करती है जहां पर वो अपनी बेहतरीन सलाहियतों का इजहार करते हुए किसी भी मौजू या इशू पर दुनिया भर के माहिरीन से सीख कर मुकम्मल महारत और भरपूर अमली तजर्बा हासिल करके पाकिस्तान के मसाइल को लोकल माहौल के मुताबिक पाकिस्तान की ज़रूरियात को समझते हुए उसका हल तजवीज़ करें। अगर आप अगर आपके दिल में पाकिस्तान के लिए कुछ करने का जज्बा है, तो आप शैडो मिनिस्टर बनकर अपने मुल्क के लिए बेहतरीन साबित हो सकते हैं। ये तो हो गया कि शैडो मिनिस्टर होता क्या है। अब अगली जो बात है वो ये है कि शैडो मिनिस्टर कौन बन सकता है। शैडो मिनिस्टर बनने के लिए आम इंसान पार्टी का मेंबर होना ज़रूरी है। अगर कोई मेंबर नहीं है तो वो शैडो मिनिस्टर नहीं बन सकता। वो मेंबर बनेगा तो हम उसको ट्रेनिंग जो है वो फ्री कर देंगे। अ, ऐसे लोग जो अपने तौर पर काम करना चाहते हैं, हम उनको पेड ट्रेनिंग देंगे, वो अपने तौर पर काम करेंगे, लेकिन हम उनको फिर शैडो मिनिस्टर का दर्जा नहीं देंगे। हाँ, वो ट्रेनिंग लेके काम कर सकते हैं अपने तौर पर, अपने कारोबार को बेहतर करने के लिए या बढ़ाने के लिए।
عام انسان پارٹی ایسے تمام افراد کو ان کے شاندار مقاصد کے حصول کو ممکن بنانے کے لیے ان کی رہنمائی اور تعاون کرے گی۔ ہر وہ شخص جو کسی خاص سبجیکٹ یا ایشو پر کام کرنے کا ارادہ، جذبہ، صلاحیت اور شوق رکھتا ہو، وہ شیڈو منسٹر بننے کے لیے درخواست دے سکتا ہے۔ عام انسان پارٹی کی نیشنل کونسل امیدواران کی چھان بین اور انٹرویو کے بعد اس کی حتمی منظوری دے گی۔ شیڈو منسٹری کے لیے عمر کی کوئی حد نہیں ہے اور نہ ہی تعلیم اس کے لیے ضروری ہے۔ تو یہ تو ہو گئی کہ شیڈو منسٹر کون بن سکتا ہے، یعنی عام انسان پارٹی کا وہ ممبر ہو اور اس کی تعلیم کی بھی اس کے لیے ضروری نہیں ہے اور اس کے لیے جو ہے عمر کی بھی کوئی حد نہیں ہے۔ اب آگے آتا ہے کہ وہ کرے گا کیا، شیڈو منسٹر کی ذمہ داریاں کیا ہوں گی۔ شیڈو منسٹر کی جو پہلی ذمہ داری ہے نمبر 1 پہ، شیڈو منسٹر اپنے شعبے سے متعلق دنیا بھر کے تمام ممالک کے حاضر سروس وزراء، سابق وزراء، مشیران، سیکرٹریوں کے ساتھ ساتھ دیگر متعلقہ ماہرین کے ساتھ دوستی کرے گا، ان کے ساتھ خوشگوار تعلقات کو فروغ دے گا، دنیا بھر کے ماہرین کے انٹرویوز کرے گا اور ان سے براہ راست سیکھے گا۔ یہ انٹرویوز یوٹیوب اور شیڈو منسٹری کے پیج پر لائیو نشر کیے جائیں گے۔ تیسرے نمبر پر ہر 3 مہینے کے بعد ایک آن لائن کانفرنس کرے گا اور دنیا بھر سے تمام ماہرین کو اس کانفرنس میں بطور اسپیکر دعوت دے گا۔ نمبر 4، اپنی منسٹری سے متعلقہ بین الاقوامی آن لائن کانفرنسوں میں شمولیت اختیار کرے گا۔ نمبر 5، بطور شیڈو منسٹر اپنے علم، تجربات اور مہارت کی بنیاد پر پاکستان کے مسائل کے حل کے لیے قابل عمل تجاویز مرتب کرے گا اور پاکستانی حکومت اور عوامی نمائندوں کو لیٹر لکھے گا۔ یہ 5 جو ہیں کام ہیں کرنے کے۔ اس میں جو اس نے انٹرویوز کرنے ہیں، پوسٹنگ کرنی ہے، سوشل میڈیا کے اوپر ایکٹیو رہنا ہے، اس کا پیج بن جائے گا اور وہ سوشل میڈیا پہ اپنی ذمہ داریاں نبھائے گا۔ یہ مختصر سا اس کا کام ہے۔ جی راج صاحب، میں ذرا علی عدنان صاحب کو شامل کرنا چاہ رہا ہوں اس وقت اپنے گفتگو میں۔ ہمارے بڑے پیارے ساتھی ہیں، بڑے ایکسپیرینسڈ ہیں اور ماشاءاللہ چونکہ یہ دبئی میں مقیم ہیں، تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ علی بھائی، یہ کیسا کنسیپٹ آپ کو لگ رہا ہے، یا اس کا دبئی میں لوگ اس کو کیسا سمجھتے ہیں؟ کیا وہ وہاں چل رہا ہے اور اس کے آپ کے خیال سے کیا کیا فائدے ہو سکتے ہیں؟ بہت شکریہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ سر ہمیں کمپیئر کرنا ہے کہ دنیا کس طریقے سے چل رہی ہے اور ہم کس طریقے سے چل رہے ہیں، یعنی تشخیص، وہ تشخیص کا جو پوائنٹ ہے نا، اس کو ڈسکس کرنا بڑا ضروری سمجھتا ہوں۔ امریکہ میں پتہ نہیں ہزاروں کی تعداد میں تھنک ٹینکس ہیں جو کہ اپنی سٹڈیز مرتب کرتے ہیں، اور وہ سٹڈیز جو ہے وہ گورنمنٹ آفیسز کو بھیجی جاتی ہیں کہ ہم آنے والے وقتوں میں یہ چیز دیکھ رہے ہیں، ہم اس چیز کی طلب دیکھ رہے ہیں، ہم اس چیز کی جو ہے وہ ڈیمانڈ کو کم ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ اپنے پورے تجربات وہ شو کرتے ہیں وہاں پہ، اور ان کا ایک بہترین سسٹم اس طرح سے بنا ہوا ہے کہ وہ مطلب وہ ایویں نہیں کرتے، اس کے اگینسٹ ان کو باقاعدہ ایک معاوضہ ملتا ہے، ایک پوری ترتیب ہوتی ہے، اور وہ سٹڈیز اور وہ سارا۔ اچھا، اب جب یہ حکومت آنے والی تھی 2014 کی بات ہے، یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے، تو جب یہ معاشی اشاریے پیش کیے جاتے تھے اور اسحاق ڈار صاحب وزیر خزانہ تھے اور وہ چیزیں، تو جو چیزیں مجھے عجیب لگتی تھی، میں کہتا تھا یار یہ تو میری سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ چیز تو ملک کے نقصان کے لیے ہے، تو کوئی اور بندہ اس پہ بات کیوں نہیں کرتا؟ کوئی اس پہ میڈیا پہ آ کے، اتنی بڑی اپوزیشن ہے اور وہ یہ لوگ موجود ہیں، تو یہ اپوزیشن کا کردار کیوں نہیں ادا کر رہے ہیں؟ تو مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے سر، جو اپوزیشن کا اصل کردار ہے نا، وہ یہ ہے کہ آپ جیسے شیڈو منسٹر بناتے ہو، شیڈو منسٹر بنا کے ہر وزارت کا وہ شیڈو منسٹر، سپوز گورنمنٹ نے اپنی کوئی اپروچ یا کوئی اپنا منصوبہ پیش کیا ہے، تو شیڈو منسٹر اگلی کانفرنس اس کی ہوگی، وہ آ کے بتائے گا کہ اس میں یہ پرابلم ہے، اس میں یہ پرابلم ہے، اس میں یہ پرابلم ہے۔
تاکہ عوام باخبر رہے اور عوام جو ہے وہ نیکسٹ ٹائم اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے بہترین طریقے سے ووٹ کر سکے. دوسرا، میں عام انسان پارٹی کو عام آدمی پارٹی سے بڑا سملر دیکھتا ہوں. وہاں پہ بھی ایک ایف بی آر، جیسے ہمارے ہاں ایف بی آر ہے، تو وہاں پہ ٹیکس کے ریٹرن سے ٹیکس ڈپارٹمنٹ سے ایک ریٹائرڈ بندہ جو ہے وہ آ کے پارٹی بناتا ہے اور وہ پارٹی جو ہے وہ آہستہ آہستہ ہٹ ہو جاتی ہے. تو ویسے ہی ہمارے راجہ صاحب ہیں، بڑے انٹلیکچوئل ہیں، بڑے سافٹ قسم کے بندے ہیں، سافٹ امیج والے بندے ہیں، تو وہ آ کے بناتے ہیں. تو اس چیز کو ہم آگے لے کے چل سکتے ہیں کہ ہم جس طرح سے انہوں نے بیان کیا، میں تو بڑا حیران ہو رہا تھا کہ یہ بڑے ویژن کی بات ہے کہ آپ ہر چیز کا ایک شیڈو منسٹر بنا دو. ہر چیز کو اگر آپ کسی ایک مقام تک، ایک اونچائی تک پہنچانا چاہتے ہو تو اس کے پیچھے آپ کی ایک ایفرٹ ہونی چاہیے. ایک بندہ ایسا بیٹھا ہو جس کو نام ہم دے رہے ہیں شیڈو منسٹر کا، کہ وہ اس چیز کی ہر اونچ نیچ کو سمجھتا ہو، اس کے اوپر بات کرتا ہو، اس بات اور اس بات کو عوام تک پہنچانا بھی جانتا ہو. تو یہ ایک بہترین سسٹم ہے، میں اس کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. اور ہم اس کے اوپر، میں تو اس سے اگلے بھی کچھ پیغامات ہیں جو کہ میں دینا چاہتا ہوں کہ ہم اس طریقے سے گورنمنٹ میں نہ رہتے ہوئے بھی، گورنمنٹ میں نہ ہوتے ہوئے بھی ہم اتنا کچھ عوام کا فائدہ کر سکتے ہیں کہ دیٹ از انامیجنیبل ایٹ دا ٹائم. بہت زیادہ کیا جائے. صرف کیا چیز ہے، دو چیزیں چاہیے. ایک، ٹرسٹ لیول ڈیولپ ہونا بہت ضروری ہے کہ ہمارا ٹرسٹ ڈیولپ ہو عوام کے اندر. اور دوسرا، اویئرنیس. عوام کو اویئرنیس کی بہت زیادہ کمی ہے. تو وہ اویئرنیس جو ہے وہ ہم اسی طریقے سے، جس طرح سے آج ہم بات کر رہے ہیں، جس طریقے سے ہماری انشاءاللہ ابھی نیکسٹ کانفرنسز ہوں گی، جس طرح سے ہم مختلف پلیٹ فارمز پہ جا کے شرکت کریں گے اور اپنا میسج کنوے کریں گے اپنی سٹڈیز کے ساتھ، تو یہ پیغام اور یہ اویئرنیس اور بڑھتی جائے گی. میں بہت روشن مستقبل دیکھ رہا ہوں. اوور ٹو یو راجہ صاحب. جی، میں بیسیکلی راجہ صاحب سے یہی سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ مجھے یہ سمجھ آئی کہ یہ جو شیڈو منسٹر ہے یہ نہ کسی کا منظور نظر ہے اور نہ کسی کے کوئی تابع ہے کہ وہ اس کے حکم کے مطابق ہی کام کرے گا، بلکہ یہ ایک ایسا کام بندہ ہے جو کام کرنے والا ہے. جی کیا فرمائیں گے آپ راجہ صاحب؟ جی، اس میں صرف ایک ہلکی پھلکی ٹریننگ چاہیے. یہ ایک کتنا مزیدار پروجیکٹ ہے کہ اس میں آپ کو کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرنی، اس میں آپ کو کوئی کتابیں نہیں پڑھنی، اس میں آپ کو کوئی لمبا چوڑا خرچہ نہیں کرنا، اس میں صرف وقت دینا. اس میں آپ کا پیشن چاہیے، آپ کتنے پیشنیٹ ہیں اپنے اس کام کے لیے. اور سے آپ کا یہ اگر ہابی بن جائے تو کیا ہی بات. آپ کے پاس یعنی ایک فل فلج کام آ گیا پوری زندگی کے لیے. آپ کے پاس ایک مشن بھی آ گیا، اس میں عوامی خدمت بھی ہو گئی، آپ کا بزنس بھی بن گیا، آپ ایک برانڈ بھی بن گئے. یعنی ہر کسی کو فائدہ ہے. یہ ایک ایسا کام ہے جس سے بطور پارٹی ہمیں فائدہ ہوگا، بطور شیڈو منسٹر آپ کو فائدہ ہوگا، آپ کا بزنس بنے گا، آپ برانڈ بنیں گے. بطور قوم ہمیں ایک پروفیشنل مل جائے گا. ہمارے معاشرے کے اندر کچھ مسائل یقیناً اگر آپ 100% کامیاب ہو جاتے ہیں تو بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ 50%، 20% بھی کامیاب ہو جاتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کا بھلا ہونا شروع ہو جائے راج صاحب میں گا. ایک یہ تلخ سوچنے لگا ہوں، پلیز اجازت دیجیے گا یہ سوال کی پلیز. جی جی سوال یہ ہے کہ دیکھیں یہ سارا کام کارکردگی پر ہے. تو اگر کوئی پرفارم نہیں کر پاتا پارٹی کے مطابق، یعنی کہ جو اسے رزلٹ چاہ رہے ہیں وہ نہیں دے رہا، یا وہ واقعتاً ہی کام نہیں کر پایا، وہ جہاں پہلے کاموں میں الجھا ہوا تو اسی میں الجھا ہوا ہے، تو اس کا کیا ہوگا؟ دیکھیں، دو چیزیں ہیں. وہ پھر بھی کام کر سکتا ہے.
اگر ہماری پارٹی کے ساتھ وہ رہتا ہی نہیں ہے، وہ کہتا جی نہیں میں انڈیپینڈنٹ ہوں، میری آپ کی لڑائی ہو گئی ہے لیکن میں کام یہ کرنا چاہتا ہوں، تو وہ تب بھی کر سکتا ہے. اس کے پاس صرف ایک عہدہ چھن جائے گا، شیڈو منسٹر نہیں ہوگا، لیکن اس کو لوگوں کے ساتھ رابطے کرنے سے تو نہیں روکا جا سکتا، یا روکا جا سکتا ہے؟ اس کو کام کرنے سے نہیں روکا جا سکتا. اس میں یعنی ہر کام، طرح کا فائدہ. جی کام پھر وہ پھر بھی کرتا رہے گا، لیکن پھر یہ کہ کام کرتے کرتے آپ کے نتائج کے مطابق آ جائے تو کیا آپ پھر اس کو شیڈو منسٹر بنا لیں گے؟ بنا لیں گے. ہمارا اس سے کوئی لڑائی تھوڑی ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ پاکستان آگے کرے، آگے جائے، پاکستان ترقی کرے، پاکستان سے اندر سے غربت ختم ہو جائے، جہالت ختم ہو جائے، ہم باشعور ہو جائیں، سمجھدار ہو جائیں، ہمارا ایک سافٹ امیج دنیا کے سامنے دیکھیں نا. اگر آپ کوئی بھی شخص ایک شیڈو منسٹر بن کر برطانیہ کے کسی منسٹر کو لیٹر لکھتا ہے تو وہ شاکڈ ہوگا، یار یہ کیا، تو کس کا سٹیٹس بڑھے گا؟ پاکستان کا سٹیٹس بڑھے گا. میں ایک چھوٹا سا کویشچن علی عدنان صاحب سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ چونکہ ماشاءاللہ ایسی جگہ پہ ہیں جہاں کمپیریٹیولی ایکسپوجر زیادہ ہے، تو علی صاحب یہ فرمائیے کہ اس شیڈو منسٹری سے یا اس رجحان سے یا راجہ صاحب کی اس سوچ سے عام انسان کو کیا فائدہ ہوگا؟ سر اصل فائدہ ہی عام انسان کا ہے، کہ جیسے عام انسان پارٹی ہے ویسے عام انسان کا ہی فائدہ ہے. عام انسان مار کیوں کھا رہا ہے؟ میں آپ کو اگر ای کامرس کے حوالے سے، کیونکہ یہ میرا شعبہ ہے، تو میں اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں. بہت سارے ایسے کام ہیں جو کہ آپ جن کو بہت معمولی سمجھیں. مثال کے طور پر جیسے کسی کو خطوط نویسی کا ایک شعبہ ہوتا تھا کسی دور میں، خط لکھنا، جیسے کوئی رائٹنگ، ترجمہ کرنا، جیسے کسی کے لیے کوئی کنٹینٹ رائٹنگ، مطلب اب تو الفاظ ہی وہ آ گئے ہیں نا، انگلش والے تو اب وہ مجبوری ہے وہ انگلش والے الفاظ بولنا. یعنی کسی کے لیے آپ کنٹینٹ رائٹنگ کر رہے ہو، آپ پیسہ کما سکتے ہو. آپ کسی کے لیے اپنی آواز استعمال کر رہے ہیں، آپ وائس اوور آرٹسٹ ہیں، اپنی آواز استعمال کرنی ہے آپ نے. صرف جو اسکرپٹ آپ کو دیا جائے گا آپ نے اس کو اس مخصوص انداز میں بولنا ہے جس انداز میں ان کو چاہیے. آواز آپ کی استعمال ہو رہی ہے، اس آواز کے استعمال پہ بھی آپ پیسے کما سکتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ 5000 سے زیادہ سکلز ہیں. ان سکلز کو لوگ جو ہیں وہ مختلف پلیٹ فارمز پہ بیچ رہے ہیں، اپ ورک پہ بیچ رہے ہیں، فائبر پہ بیچ رہے ہیں. تو اتنی زیادہ سکلز موجود ہیں، ہم نے کبھی اس چیز کو جا کے ایکسپلور ہی نہیں کیا، سوچا ہی نہیں. اب اگر وہ اس آدمی کو یہ پتا چل جائے، سب سے بڑا پرابلم ہی اویئرنیس کا ہے. اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بہت سارے اس کے پاس ایسے ہنر ہیں، اس کے پاس ایسا علم ہے جس کو وہ بیچ سکتا ہے آن لائن، جس کے اگینسٹ وہ ڈالر کما سکتا ہے. مطلب پی کے آر تو بڑی دور کی بات ہے، وہاں وہ ڈالر کما سکتا ہے. پرابلم صرف یہ ہے کہ جس بندے نے کامیابی حاصل کر لی، جس نے اچھا پیسہ بنانا شروع کر دیا، وہ جس لیول پہ چلا گیا، اب اس کو ضرورت ہی نہیں ہے کسی اور کو بتائے. چاہے کہ کوئی میرے جیسا بندہ ہو جو کہ وہ جس کو کوئی پتا چلے اور وہ فوراً خدمت خالق کے لیے جو ہے نا کمر بستہ یعنی ہو یہ جائے. سب کے لیے موقع سب کو مل سکتا ہے. اور یہ میرا آخری سوال ہوگا راجہ صاحب سے، چونکہ ہمارا ٹائم اختتام کو پہنچ رہا ہے، کہ راجہ صاحب یہ ہر کسی کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ میں بھی منسٹر بنوں، یا میں، چونکہ وہ ہر کسی کے پاس کروڑوں روپے نہیں ہوتے. اس وقت تو کروڑوں روپے لگتے ہیں، تو پھر کہیں الیکٹ ہوتا ہے، پھر کہیں منسٹر بنتا ہے. تو کیا ہر عام انسان جو کام کرنا چاہتا ہو اور کام کر سکتا ہو، وہ ہماری پارٹی کا شیڈو منسٹر بن سکتا ہے؟ دیکھیں، ہم عام انسان پارٹی ہیں، 100 روپیہ ہماری ممبرشپ فیس ہے، 100 روپیہ دیں شیڈو منسٹر بن جائیں. کروڑوں روپیہ تو چاہیے نہیں ہے. اور میں گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر آپ ایک کامیاب شیڈو منسٹر بن جاتے ہیں تو پاکستان کی نہیں، دنیا کی کوئی بھی پارٹی آپ کو لینے کے لیے تیار ہو جائے گی بطور منسٹر.
जी बहुत आप हैरान जबरदस्त होंगे कि इंफॉर्मेशन। इसका स्कोप कितना है। जी जी इसका स्कोप कितना है कि दुनिया का कोई मुल्क, दुनिया की कोई हुकूमत, कोई पार्टी आपको इनकार नहीं कर सकेगी। आप अपने कैलिबर को तो बढ़ाएं, आप मैदान और में तो आए। और इसमें मैं थोड़ी सी जी बात अली और सर, ऐड कर आखिरी दूं, बात। आखिरी बात जी ऐड कर दूं कि जिस तरह से हमारे यहाँ पाकिस्तान में आप मिनिस्ट्रीज से तो वाकिफ है ना, कि नौकर और फिर नौकर के चाकर और फिर आगे उनके नौकर और फिर ऐसे एक बड़ी लंबी तरतीब चलती है। ये फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ, हम तो इसे नहीं करने वाले, जी जी बिल्कुल। लेकिन आपको सिर्फ ये जी बताने का मकसद ये है कि यहाँ पे शैडो मिनिस्टर कोई एक अकेला बंदा तो नहीं होगा ना, उसके साथ फिर एक टीम बनेगी, आहिस्ता आहिस्ता लोग जुड़ते जाएंगे, वो जैसे जैसे वो टीम बनेगी वैसे वैसे परफेक्शन आती जाएगी उनके काम में, उनकी जी शैडो मिनिस्ट्री में, तो वो फिर एक इदारा बन जाएगा। हर शैडो मिनिस्ट्री एक इदारा होगा और उस इदारे के बहुत सारे लोग होंगे, फिर उस इदारे में जो बंदा बेहतर परफॉर्म कर रहा होगा, जो मेरी समझ है उसके मुताबिक, बिलफर्ज मैं आज एक सीट पे बैठ गया हूँ, मैं देख रहा हूँ यार मेरे से भी बेहतर है कि बंदा अगर परफॉर्म कर सकता है, मैं बोलूंगा भैया तू आके बैठ, ये मेरे से तो तू अच्छा काम कर रहा है। अब ये मेरा ज़र्फ है या मैं समझता हूँ कि मैं ऐसा कर सकता हूँ, बाकियों का मुझे नहीं पता, लेकिन ये टीम होना ऐसा ही चाहिए कि टीम में जो बंदा बेहतर परफॉर्म कर रहा हो, जो बेहतर आपको समझ लेके लीड कर सकता हो, उसको मौका मिल जाना चाहिए। जी जबरदस्त बात की अली साहब ने। और मैं आखिर में यही बात करना चाहूंगा कि पिछले प्रोग्राम में हमने बहुत ज्यादा बात इस पे की थी कि जो लोग बात करने वाले हैं उनमें एहसास इसलिए नहीं होता कि उनमें हम जैसा कोई है ही नहीं जो हमारी दर्द को समझता हो। जब वो हमारे दर्द को समझता होगा तो हमारे दुखों का मदावा कर सकेगा। तो आज जितनी जबरदस्त गुफ्तगू हुई है, इसमें बहुत सारे ऐसे लोग जो ये ख्वाहिश रखते हैं और काम करने की तमन्ना रखते हैं और काम करने की हिम्मत रखते हैं और वो काम कर सकते हैं, तो वो बिल्कुल इसके हकदार भी हैं, शैडो मिनिस्टर बनेंगे। और वो शैडो मिनिस्टर बनकर इंशाल्लाह नतायज भी ऐसे देंगे, जब वो उस पोजीशन पे बैठे होंगे, चाहे अपोजिशन में हो चाहे गवर्नमेंट के अंदर हो, तो वो इन आम इंसान का दर्द समझते हुए इनके मसाइल बेहतरीन तरीके से इंशाल्लाह हल करने वाले बनेंगे। क्योंकि हमारा टाइम अपने इख्तिताम को पहुंचा है। मैं अली अदनान साहब का और राजा साहब का बहुत मशहूर हूँ, जिन्होंने बेहतरीन इंफॉर्मेशन आज आम इंसान के लिए दी है। और इसी के साथ मुझे अली अदनान साहब को और राजा साहब को इजाजत दीजिए। फी अमान अल्लाह।